अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन इकराम, आप तमाम साहिबान का हमारे यूट्यूब चैनल पर इस्तक़बाल है। अगर आप वाकई अरबी ज़ुबान सीखने के लिए इस चैनल पर आए हैं तो मैं आपको बतला दूं कि आपने एक बेहतरीन चैनल का इंतखाब किया है, क्योंकि हमारे इस चैनल पर अरबी ज़ुबान सिखाने के लिए बहुत सारे सब्जेक्ट चल रहे हैं। आप प्ले लिस्ट में जाकर हर सब्जेक्ट से इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। आज की वीडियो रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाले अरबी जुमले व कलिमात से मुताल्लिक़ है। इसमें आपको फ़ोन कॉल पर कैसे अरबी में बात करें वो सिखाया जाएगा, इसलिए वीडियो बहुत ही अहम होने वाली है। तो इसलिए आइए आज का सबक शुरू करते हैं। लेकिन सबक शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें, ताकि दूसरे लोग भी इस्तिफ़ादा कर सकें। और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें, ताकि आपको हर सबक वक्त पर मिल सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। सबसे पहला जुमला है, मेरा फ़ोन बज रहा है। मेरा फ़ोन बज रहा है। माई फ़ोन इज़ रिंगिंग। इन अरबिक यरिन्नु हातिफ़ी। यरिन्नु हातिफ़ी। यरिन्नु बज रहा है, रिंगिंग। हातिफ़ी मेरा फ़ोन, माई फ़ोन। यरिन्नु हातिफ़ी मेरा फ़ोन बज रहा है। माई फ़ोन इज़ रिंगिंग। इसके बाद जुमला है, मेरा ख्याल है आपका फ़ोन बज रहा है। मेरा ख्याल है आपका फ़ोन बज रहा है। आई थिंक योर फ़ोन इज़ रिंगिंग। इन अरबिक अगुन्नु अन्ना हातिफ़का यरिन्नु। अगुन्नु अन्ना हातिफ़का यरिन्नु। अगुन्नु मेरा ख्याल है, आई थिंक, अन्ना हातिफ़का अन्ना की, हातिफ़का आपका फ़ोन, योर फ़ोन, यरिन्नु बज रहा है, रिंगिंग। अगुन्नु अन्ना हातिफ़का यरिन्नु मेरा ख्याल है आपका फ़ोन बज रहा है। आई थिंक योर फ़ोन इज़ रिंगिंग। इसके बाद जुमला है, हेलो जी कौन। हेलो जी कौन। हेलो हु इज़ दिस। इन अरबिक मरहबन मन हादा। मरहबन मन हादा। मरहबन हेलो। मन हादा कौन। मन माने कौन, हादा माने यह। मन हु, हादा दिस। मन हादा यह कौन है, मतलब यह मरहबन मन हादा, हेलो जी कौन, यानी कौन बोल रहा है। हेलो हु इज़ दिस। इसके बाद जुमला है, हेलो कौन बोल रहा है। हेलो हु इज़ स्पीकिंग। इन अरबिक मरहबन मनिल मुतकल्लिम। मरहबन मनिल मुतकल्लिम। मरहबन हेलो। मन कौन, हु, अल मुतकल्लिम बोल रहा है, स्पीकिंग। मरहबन मनिल मुतकल्लिम हेलो जी कौन बोल रहा है। हेलो हु इज़ स्पीकिंग। इसके बाद जुमला है, ये मोहम्मद बोल रहा है। ये मोहम्मद बोल रहा है। दिस इज़ मोहम्मद, या आप ये भी कह सकते हैं मोहम्मद बोल रहा है। अरबी में कहेंगे हादा मोहम्मद यतकल्लमु। हादा मोहम्मद यतकल्लमु। आप मोहम्मद की जगह अपना नाम लगाएंगे। अगर आपसे कोई सवाल करता है मरहबन मनिल मुतकल्लिम कि कौन बोल रहा है, तो आप कहेंगे हादा मोहम्मद यतकल्लमु। मोहम्मद की जगह आप अपना नाम लगाकर बताएंगे। और ये भी कह सकते हैं अना मोहम्मद अतकल्लमु, कि मैं मोहम्मद बात कर रहा हूँ। हादा मोहम्मद यतकल्लमु, ये मोहम्मद बोल रहा है। हादा ये मोहम्मद यानी किसी शख्स का नाम, यतकल्लमु बोल रहा है। और अगर फीमेल है तो वो कहेगी हाज़िही, जैसे मिसाल के तौर पे यहाँ पे कहेगी हाज़िही ज़ैनब ततकल्लमु। यतकल्लमु के बजाय ततकल्लमु और हादा के बजाय हाज़िही कहेगी। और अगर वो ये कहना चाहती है कि मैं ज़ैनब बोल रही हूँ, तो कहेगी अना अतकल्लमु, तो अतकल्लमु ही इस्तेमाल करेगी। लेकिन अगर कहेगी कि ये ज़ैनब बोल रही, तो कहेंगी हाज़िही ज़ैनब ततकल्लमु, ये ज़ैनब बोल रही है। दिस इज़ मोहम्मद। इसके बाद जुमला है, क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है। कैन यू हियर मी। इन अरबिक हल तस्माउनी। हल तस्माउनी। हल माने क्या, तस्माउनी मुझे आप सुन रहे हैं। तस्माउ यानी यू हियर, नी मुझे, मी। हल तस्माउनी क्या आप मुझे सुन रहे हैं, मतलब यह क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है। कैन यू हियर मी। इसके बाद जुमला है, क्या मेरी जैद से बात हो रही है। क्या मेरी जैद से बात हो रही है। एम आई टॉकिंग टू जैद। इन अरबिक हल अतकल्लमु मआ ज़ैदिन। हल अतकल्लमु मआ ज़ैदिन। हल अतकल्लमु क्या मैं बात कर रहा हूँ, मआ ज़ैदिन ज़ैद से। हल अतकल्लमु मआ ज़ैद।
آپ یہاں زید کی جگہ جس شخص سے بات یعنی جس شخص کے بارے میں پوچھنا چاہ رہے ہیں اس کا نام یہاں پہ لگا کے اس جملے کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جملہ ہے مجھے اس نمبر سے کال آئی ہے۔ I just got a call from this number. In Arabic استلمت اتصالا من هذا الرقم. استلمت اتصالا من هذا الرقم. استلمت یعنی مجھے موصول ہوئی ہے، اتصال یعنی اتصال کال، من هذا الرقم، هذا اس الرقم نمبر، من سے، من هذا الرقم اس نمبر سے، استلمت اتصالا من هذا الرقم، مجھے اس نمبر سے کال آئی ہے۔ I just got a call from this number۔ اس کے بعد جملہ ہے آپ کہاں سے کال کر رہے ہیں۔ Where are you calling from؟ in Arabic من أين أنت تتصل، من أين أنت تتصل، من أين کہاں سے، Where are you أنت تتصل you calling، اور أين from، اینا فروم، یہ اینا مطلب یعنی کہاں، ویر، اور من یعنی فروم، من اینا، من کا مطلب ہوگا فروم اور اینا کا مطلب ہوگا ویر۔ انت تتصل یو کالنگ یعنی آپ کال کر رہے ہیں، من اینا انت تتصل آپ کہاں سے کال کر رہے ہیں، ویر آر یو کالنگ فروم۔ اس کے بعد جملہ ہے وہ دوسری کال پر ہے، مطلب وہ بزی ہے، ہی از آن another call۔ in Arabic ہوا فی مکالمۃ اخری، ہوا فی مکالمۃ اخری، ہوا وہ، فی مکالمہ، مکالمہ مطلب کال، اخری دوسری، another، ہوا فی مکالمۃ اخری وہ دوسری کال پر ہے۔ اس کے بعد جملہ ہے آپ کی آواز کٹ رہی ہے، آپ کی آواز کٹ رہی ہے، آپ کی آواز ہلکی آ رہی ہے، your voice is breaking۔ in Arabic صوتو کا تخفیض، صوتو کا تخفیض، صوتو کا آپ کی آواز، your voice تخفیض کٹ رہی ہے، is breaking، صوتو کا تخفیض آپ کی آواز کٹ رہی ہے۔ اس کے بعد جملہ ہے ہم بعد میں بات کریں گے، talk to you later۔ in Arabic نکالم فی وقت لاحق، نکالم فی وقت لاحق، نکالم ہم بات کریں گے، یا یہاں پہ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں نتکلم ہم بات کریں گے، فی وقت لاحق بعد میں، وقت لاحق یعنی تھوڑا بعد میں، نکالم فی وقت لاحق ہم بعد میں بات کریں گے، ٹاک ٹو یو لیٹر۔ اس کے بعد جملہ ہے ہاں آپ کی آواز آ رہی ہے، یس آئی کین ہیئر یو۔ ان عربک نعم انا اسمعک، نعم انا اسمعک، نعم ہاں یا جی، انا اسمعک، انا میں، اسمعو سن رہا ہوں، کا آپ کو، انا اسمعک میں آپ کو سننا ہوں، مطلب یہ آپ کی آواز آ رہی ہے، نعم انا اسمعک ہاں آپ کی آواز آ رہی ہے، یس آئی کین ہیئر یو۔ اس کے بعد جملہ ہے نہیں آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے، نہیں آپ کی آواز نہیں آ رہی، نو آئی کانٹ ہیئر یو۔ ان عربک لا اسمعک، لا اسمعک، لا نہیں، لا اسمع میں آپ کو نہیں سن رہا ہوں، لا اسمعک میں آپ کو نہیں سن رہا ہوں، لا اسمعک نہیں آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے، نو آئی کانٹ ہیئر یو۔ اس کے بعد جملہ ہے آپ نے کون سا نمبر ملایا ہے، آپ نے کون سا نمبر ملایا ہے، واٹ نمبر ڈڈ یو ڈائل۔ ان عربک ما الرقم الذی اتصلت به، ما الرقم الذی اتصلت به، ما الرقم کون سا نمبر یعنی وہ نمبر کیا ہے، الرقم ما مانے کیا، الرقم نمبر، ما واٹ، الرقم نمبر، الذی اتصلت به یعنی جسے تم نے ملایا ہے، جسے ڈائل کیا ہے، ما الرقم الذی اتصلت به آپ نے کون سا نمبر ملایا ہے، واٹ نمبر ڈڈ یو ڈائل۔ اس کے بعد جملہ ہے برائے مہربانی بعد میں کال کریے گا، کال بیک لیٹر پلیز۔ ان عربک اتصل لاحقا بفضلک، اتصل لاحقا بفضلک، اتصل کال کریے گا، لاحقا بعد میں، بفضلک برائے مہربانی، اتصل لاحقا بفضلک برائے مہربانی بعد میں کال کریے گا۔ اس کے بعد جملہ ہے کل پھر کال کریے گا، کل پھر کال کریے گا، کال بیک اگین ٹمورو۔ ان عربک اتصل غدا مرۃ اخری، اتصل غدا مرۃ اخری، اتصل کال کریے گا، غدن کل، ٹمورو
मर्रतन उखरा, दोबारा, अगैन। इत्तसिल गदन मर्रतन उखरा, कॉल फिर, कल फिर कॉल करिएगा, कॉल बैक अगैन टुमारो। मुहतरम नाज़रीन इकराम, यह आपको कुछ जुमले कॉल पर बात करने के ताल्लुक़ से दिए गए हैं। आप इनको ज़ुबानी याद करें और ज़रूरत पड़ने पर इनको इस्तेमाल करें। इनके ज़रिए आपको अरबी बोलने में बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगी। मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।